अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ मैं शुरू कर रही हूँ पावर अज़ीम कामयाबी की क़ुव्वत। जो कुछ आप दे रहे हैं आपके एहसासात उसी का अक्स है। आप अभी इसी वक्त अपनी ज़िंदगी के नुमाया पहलुओं में ये बता सकते हैं कि आप ज़्यादातर अच्छे एहसासात को फ़रोग़ दे रहे हैं या बुरे एहसासात को। आप अपनी ज़िंदगी के हर पहलू जैसा कि दौलत, सेहत, अपने पेशे और हर तरह के ताल्लुक़ के मुतालिक जैसा भी महसूस कर रहे हैं, वो उसी का अक्स है जो आप हर पहलू को दे रहे हैं। जब आप दौलत के मुतालिक सोचते हैं तो आपके एहसासात उसी का अक्स बनाते हैं जो आप दौलत के मुतालिक सोच रहे हैं। अगर आप दौलत के मुतालिक सोचते हुए बुरा महसूस करते हैं क्योंकि आपके पास ज़्यादा दौलत नहीं है, तो आप यकीनन ज़्यादा दौलत ना होने के मनफी हालात और तजुर्बात ही वापस पाएंगे, क्योंकि ये वही मनफी एहसास है जो आप दे रहे हैं। जब आप अपनी नौकरी के मुतालिक सोचते हैं तो आपके एहसासात आपको बताते हैं कि आप अपनी नौकरी के मुतालिक क्या सोच रहे हैं। अगर आप अपनी मुलाजमत के मुतालिक अच्छा महसूस करते हैं तो आप यकीनन मुलाजमत में मस्बत हालात और वाक़यात ही वापस पाएंगे, क्योंकि ये मस्बत एहसास है जो आप दे रहे हैं। जब आप अपने ख़ानदान, सेहत या किसी भी ऐसे मौजू के मुतालिक सोचते हैं जो आपके लिए अहमियत का हामिल है, आपके एहसासात आपको ही बताते हैं जो आप दे रहे हैं। अपने मिजाज और एहसासात का ख्याल रखें, क्योंकि आपके एहसासात और आपको नज़र आने वाली दुनिया के दरमियान एक बहुत ही मजबूत ताल्लुक़ है। ज़िंदगी खुद ब खुद नहीं चलती, ये तो आपको जवाब दे रही होती है। आप ज़िंदगी का ही बुलावा है। आपकी ज़िंदगी का हर पहलू आपका ही बुलावा है। आप अपनी ज़िंदगी के खालिक हैं, आप अपनी ज़िंदगी की कहानी के मुसन्निफ़ हैं, आप अपनी ज़िंदगी के फ़िल्म की हिदायतकार हैं। आप जो कुछ देते हैं उसी से फ़ैसला करते हैं कि आपकी ज़िंदगी क्या होगी। उम्दा एहसासात के लामहदूद दर्जात हैं जो आप महसूस करते हैं, जिसका मतलब ये है कि ज़िंदगी की बुलंदियों को कोई हद नहीं है जो आप हासिल कर सकें। बुरे एहसासात के भी कई दर्जात हैं जो कि लगातार मनफी हो सकते हैं, मगर बुरे एहसासात की निचली हद मौजूद है जिसे आप झेल सकते हैं, जो आप पर फिर से अच्छे एहसासात का इंतखाब करने के लिए दबाव डालती है। ये कोई इत्तेफाक या हादसा नहीं है कि अच्छे एहसासात ज़बरदस्ती महसूस होते हैं और बुरे एहसासात दर हकीकत बुरे महसूस होते हैं। मोहब्बत ज़िंदगी की सबसे बड़ी हुक्मरानी ताकत है और ये आपको आपके उम्दा एहसासात के ज़रिए पुकारती है और अपनी जानिब ही खींचती है। मोहब्बत आपको आपके बुरे एहसासात के ज़रिए भी पुकारती है, क्योंकि वो आपको बताते हैं कि आप ज़िंदगी की मस्बत क़ुव्वत से लाताल्लुक़ हो गए हैं। हर चीज़ महज इसी के मुतालिक है कि आप कैसा महसूस करते हैं। हर चीज़ महज उसी के मुतालिक है। ज़िंदगी में लिया गया आपका हर फैसला उसी पे मुनहसिर है कि आप कैसा महसूस करते हैं। आपकी पूरी ज़िंदगी की वाहिद तहरीक अंगेज़ ताकत के आपके एहसासात ही है। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ भी पाना चाहते हो, आप उसे ज़रूर हासिल करना चाहते हो, क्योंकि आप उसे पसंद करते हैं और उसकी वजह ये है कि उससे आप अच्छा महसूस करते हैं। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ हासिल नहीं करना चाहते तो आप महज इसीलिए हासिल नहीं करना चाहते क्योंकि ये आपको बुरा महसूस करवाती है। आप सेहत चाहते हैं क्योंकि सेहतमंद होना अच्छा लगता है और बीमार होना बुरा लगता है। आप दौलत हासिल करना चाहते हैं क्योंकि चीज़ें खरीदना और ऐसी चीज़ें हासिल करना अच्छा लगता है जिन्हें आप पसंद करते हैं, और इस वक्त बुरा महसूस होता है जब आप ऐसा नहीं कर पाते। आप पुरमसरत ताल्लुकात चाहते हैं क्योंकि उनसे आप अच्छा महसूस करते हैं और बुरे ताल्लुकात से आप बुरा महसूस करते हैं। आप खुशी हासिल करना चाहते हैं क्योंकि खुश होना अच्छा लगता है और नाखुश होना बुरा लगता है। वो तमाम चीज़ें जो आप हासिल करना चाहते हैं वो उम्दा एहसासात की बदौलत ही तहरीक पाती है। आप उन्हें अच्छे एहसासात से ही हासिल करेंगे, और आप चीज़ें कैसे हासिल करेंगे जो आप अपनी ज़िंदगी में हासिल करना चाहते हैं। उम्दा एहसासात के ज़रिए दौलत आपको चाहती है, सेहत आपको चाहती है, खुशियाँ आपको चाहती है। वो तमाम चीज़ें जिन्हें आप मोहब्बत करते हैं वो आपको चाहती है। वो आपकी ज़िंदगी में आने के लिए बेताब है,
مگر انہیں اپنی زندگی میں حاصل کرنے کے لیے آپ کو اچھے احساسات رکھنے ہی ہوں گے۔ آپ کو اپنی زندگی کے حالات تبدیل کرنے کے لیے جدوجہد یا لڑائی لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو اچھے احساسات کے ذریعے محبت دینے کے سوا کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں وہ آپ کو مل ہی جائے گا۔ آپ کے اچھے احساسات محبت جیسی قوت پر غلبہ پالیں گے۔ زندگی میں ہر اچھی شے حاصل کرنے کی طاقت پہ غالب آ جائیں گے۔ آپ کے عمدہ احساسات ہی آپ کو اس کا راستہ بتا دیں گے جو آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ آپ کے اچھے احساسات ہی آپ کو بتائیں گے کہ جب آپ اچھا محسوس کرتے ہیں تو زندگی اچھی ہوگی، مگر پہلے آپ کو اچھے احساسات کا مظاہرہ ہی کرنا ہوگا۔ اگر آپ اپنی زندگی خود کو یہ کہتے ہوئے گزار رہے ہیں کہ میں اس وقت خوش ہوں گا جب میرے پاس ایک بہتر گھر ہوگا، میں اس وقت خوش ہوں گا جب میرے پاس ایک اچھی نوکری یا نوکری میں ترقی ہوگی، میں اس وقت خوش ہوں گا جب بچے کالج چلے جائیں گے، میں اس وقت خوش ہوں گا جب میرے پاس پہلے سے زیادہ دولت ہوگی، میں اس وقت خوش ہوں گا جب میں سفر کر سکوں گا، یا میں اس وقت خوش ہوں گا جب میرا کاروبار ترقی کرے گا۔ تو آپ کبھی بھی وہ حاصل نہیں کر سکیں گے، کیونکہ آپ کی سوچ اس راستے کا مقابلہ کر رہی ہے جہاں محبت کام کر رہی ہے، وہ کشش کے قانون کا مقابلہ کر رہی ہے۔ سب سے پہلے آپ کو خوش رہنا ہوگا، اور خوشی حاصل کرنے کے لیے خوشیاں بانٹنی ہوگی۔ اسے حاصل کرنے کا کوئی دوسرا طریقہ نہیں ہے، کیونکہ آپ اپنی زندگی میں کچھ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پہلے آپ کو وہ سب دینا بھی ہوگا۔ آپ اپنے احساسات کے اختیار میں ہیں، آپ اپنی محبت کے اختیار میں ہیں، اور محبت کی طاقت آپ کو وہ سب واپس دے گی جو آپ اسے دیں گے۔ طاقت کے چند نکات۔ کسی بھی چیز سے بڑھ کر سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپ اس وقت کیسا محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ آپ اس وقت جو کچھ بھی محسوس کر رہے ہیں وہی آپ کی زندگی کو بنا رہا ہے۔ آپ کے احساسات آپ کی سوچ اور الفاظ کی طاقت ہے۔ جو بھی آپ محسوس کرتے ہیں وہی سب سے اہم ہوتا ہے۔ تمام تر اچھے احساسات محبت سے پیدا ہوتے ہیں، تمام تر برے احساسات محبت کی کمی کے باعث پیدا ہوتے ہیں۔ ہر اچھا احساس آپ کو محبت کی طاقت دیتا ہے، کیونکہ محبت تمام تر عمدہ احساسات کا ذریعہ ہے۔ اپنے عمدہ احساسات میں ان تمام چیزوں کے متعلق سوچ کر اضافہ کریں جنہیں آپ پسند کرتے ہیں۔ ایک کے بعد ایک لگاتار چیزوں کو گنیں، ہر اس چیز کی فہرست بنانا جاری رکھیں جسے آپ پسند کرتے ہیں، جب تک آپ زبردست محسوس نہیں کرتے۔ آپ اپنی زندگی کے کسی بھی موضوع کے متعلق کیسا محسوس کرتے ہیں وہ بالکل اسی کا عکس ہے جو آپ ہر موضوع کو دے رہے ہیں۔ زندگی خود بخود نہیں چلتی، یہ تو آپ کو جواب دے رہی ہوتی ہے۔ آپ کی زندگی کا ہر پہلو آپ کا بلایا ہوا ہوتا ہے، اور زندگی ہر چیز میں آپ کو وہی پکار واپس ملتی ہے جو آپ نے دی ہے۔ عمدہ احساسات کے لامحدود درجات ہیں جو آپ محسوس کر سکتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کی بلندیوں کو کوئی حد نہیں ہے جو آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ تمام چیزیں جنہیں آپ پسند کرتے ہیں وہ آپ کو چاہتی ہے، دولت آپ کو چاہتی ہے، صحت آپ کو چاہتی ہے، خوشیاں آپ کو چاہتی ہے۔ اپنی زندگی کے حالات تبدیل کرنے کے لیے تکلیف برداشت نہ کریں۔ اپنے اچھے احساسات کے ذریعے محبت کریں، جو کچھ بھی آپ چاہتے ہیں حاضر ہو جائے گا۔ پہلے آپ کو اچھے احساسات کا مظاہرہ کرنا ہوگا، پہلے آپ کو خوش رہنا ہوگا، اور خوشیاں حاصل کرنے کے لیے خوشیاں بانٹنا ہوگی۔ آپ زندگی میں جو کچھ بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو وہ دینا ہی ہوگا۔ امید کرتی ہوں آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ آپ کو خوش رہنے کے لیے سب سے پہلے خوش رہنا ہوگا۔ اپنے بڑے بڑے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے آج کی خوشی میں پہلے خوش رہے، اپنی اچھی باتوں کو سوچیں، اچھے وقت کو یاد کریں، اچھے احساسات کو محسوس کرنے کی کوشش کریں، تب آپ خوش رہ پائیں گے، اور جب آپ خوش رہیں گے تو آپ کے ساتھ سب کچھ اچھا ہی ہوگا۔ تو اچھا سوچیں، خوش رہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو دبا دیں، اور اگلی قسط کے لیے انتظار کریں۔ تب تک کے لیے چینل کو اور چینل کے سارے ویڈیوز کو شیئر کریں۔ پھر ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔